अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। MQM के रहनुमा मुस्तफ़ा नवाज़ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से बातचीत करते हुए ये मुतालबा किया कि बिजली बहरान पर एमरजेंसी लगाई जाए। पूरे खित्ते में सबसे ज़्यादा महंगी बिजली पाकिस्तान में फ़राहम की जा रही है। उनका ये भी कहना था कि पावर सेक्टर के मसाइल किसी भी दहशतगर्दी से बड़ा मसला है। नाज़रीन, हसन निसार का कहना है कि मुस्तफ़ा कमाल की बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन उन्होंने आधी बात की है, सबसे महंगी बिजली और सबसे सस्ते लोग, ये पूरी बात होगी। हसन निसार का ये भी कहना है कि इतने वाहियात हालात हो चुके हैं कि बाहर से सारी परेशानियां झेल कर इंसान जब घर जाता है तो वो सारा गुस्सा, सारी फ्रस्ट्रेशन अपने घर वालों पे निकालता है और घर भी जहन्नुम बन जाते हैं। उनका कहना था कि तलाक़ों की रेशो इतनी ज़्यादा इसी वजह से हो रही है। नाज़रीन, हाल ही में एंकर आयशा सेब के साथ जो भी हुआ उससे कोई भी बेखबर नहीं होगा। उनके हस्बैंड ने उन्हें बहुत ही बुरी तरह से पीटा, जिसकी वजह से उन्होंने उन पर केस भी कर दिया था, लेकिन फ़िलहाल वो केस वापस ले चुकी हैं। हसन निसार ने आयशा सेब का हवाला देते हुए उन्होंने बात की। आइए सुनते हैं उन्होंने मज़ीद और क्या फ़रमाया। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कराना भूलेगा। थैंक यू। मुस्तफ़ा कमाल की, लेकिन कोई क्रेडिट भी देना चाहिए मुस्तफ़ा कमाल को, पाकिस्तान को। सबसे महंगी बिजली, सबसे सस्ते लोग, ये होती है पूरी बात। सबसे पूरे खिते में सबसे महंगी बिजली, सबसे सस्ते लोग, टके टोकरी, माएँ बच्चे मार रही, बच्चे हैं, घर नॉर्मल हो गए हैं, तलाकों की मुझे कह रहा था शरह बढ़ गई है, उसकी वजह है कि जहन्नुम बन गए हैं घर। वो फिर एक दूसरे किसी और पे तो बस चलता नहीं है। वो जो पिछले दिनों को हमारी कोई एंकर शंकर थी, उसका नीला पीला चेहरा देख के मैं सोच रहा था को पता नहीं जानवर से बदतर होगा भाई, तुम्हारी नहीं बन रही, गो टू हेल। तलाक नागवार चीज़ है, लेकिन वो खुदा ना खास्ता ये कोई गुनाह कबीरा तो नहीं है। तो लेकिन वो नील पड़े हुए थे उस लड़की के। मैं भी एक ज़माने में उसके 3-4 में प्रोग्राम्स मैंने किए, तो दुख हुआ मुझे। गुरु ना बच्चे हैं ਉਹਦੇ ਨਾਲ खड़ा देखो तो औरतें मार रहे हैं यार, नहीं गुजर बसर उड़ी तो बस इसे खूबसूरत मोड़ देकर छोड़ना। अच्छा, घरों में वहशत तारी हो गई है। अच्छा, और पावर सेक्टर के मसाइल जो है ना, ये दहशतगर्दी बिल्कुल ठीक है। दहशतगर्द कितना मार लेगा बताओ? जो पावर सेक्टर कत्लेआम करेगा तातारियों जैसा होगा। इस मुल्क में एमरजेंसी नहीं, एमरजेंसी प्लस लगाओ। हुण तुसी चूहे मारने बंद करो, ये झींगर, ये टिड्डी, ये फलानी, ये चीज़ें मारनी बंद करो। अब जो अरने भैंसे हैं ना, उनकी तरफ तवज्जो दो, वरना फिर अल्लाह ही मालिक है। और पूरे खित्ते में ये IPPs कोई पता नहीं कौन है, इनको पूछने वाला कोई नहीं। उसकी वजह है कि बहुत से लोग इनके भाईवाल हैं। अगेन कोटिंग परवेज़ मुशर्रफ साहब, अल्लाह उन्हें गरीब की रहमत करे, उन्होंने कहा 1 सेंट इजाफा करो, 1 यूनिट पे 1 सेंट का इजाफा करो, 1 अरब रुपया ले लो। तो ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਰਬਾਂ ਖਰਬਾਂ ਦੀਆਂ ਜਾਇਦਾਦਾਂ ਬਾਹਰ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਇਹ ਰਿਜ਼ਕੇ ਹਲਾਲ है? हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी का सुन लो, अब किससे ही सुनाने को रह गए हैं। लेकिन हसन निसार की बात बिल्कुल दुरुस्त है कि बिजली बहरान किसी दहशतगर्दी से कम नहीं, क्योंकि दहशतगर्द तो एक ही बार मारेगा, लेकिन बिजली बहरान न जाने क्या कुछ करेगा। उन्होंने कहा कि इस मुल्क में एमरजेंसी नहीं, एमरजेंसी प्लस लगाने की ज़रूरत है। अब जाग जाओ। चीफ मिनिस्टर पंजाब मरीम नवाज़ ने फ्री होम डिलीवरी और बाकी प्रोजेक्ट्स की तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि जो भी तरक्की की राह में रुकावट बनेगा की कोशिश करेगा, उन्हें आहने हाथों से लिया जाएगा। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर और भी बहुत सारे तंज़िया तीर मारे। नाज़रीन, हसन निसार ने इस पर तनकीद करते हुए कहा कि जब इतने सारे प्रोजेक्ट्स कोई छेड़ लेता है तो इसका मतलब यही होता है कि वो असल में कुछ भी नहीं कर रहा। हसन निसार का ये भी कहना था कि पूरी कौम के हाथ से मांगने के लिए पहले ही फैले हुए हैं, आहनी कैसे हो गए। आइए सुनते हैं उन्होंने मज़ीद क्या फरमाया। जब इतने काम छेड़ लेता है ना, समझो वो कर कुछ नहीं रहा। ये होता नहीं। मेरे बेशुमार क्लास फेलो स्टेनोटी शेख थे ये, वो पहली जनरेशन में डाइवर्सिफिकेशन की इजाज़त ही नहीं देते। भी कम तो गिनवाते हैं बीबी आपने, जिन्हें पाकिस्तान दे जिन्हें कमा छत पैना है, मतलब उन्हें करना कुछ नहीं, होना कुछ नहीं। नीयत ठीक भी होगी तो होना नहीं, अचीवेबल ही नहीं है। पाकिस्तान एक ऐसी स्टेज पे पहुंचा हुआ मुल्क है जहाँ बड़ी विज़डम की ज़रूरत है। अच्छा, बाकी ये जो आपने कहा ना, उसमें ये जो आपने मरियम का कहा है कि आहनी हाथों से, इन आहनी हाथों का जवाब नहीं है वैसे। वो अपने चचा से इंस्पायर्ड है, और मेरी गुजारिश होगी कि बीबी ये इस तरह के मत बोलो जुमले। आहनी हाथों केड़े आहनी हाथ हैं, इंज हाथ
آپ کے ذاتی نہ صحیح، پوری قوم کے، پورے اسلامی جمہوریے کے، پاک سرزمین شاد آباد کے یہ ہاتھ آنی کے تو گئے. پہلی بات. دوسری بات، یہ پڑھے لکھے لوگوں کا ڈکشن نہیں ہے. وہ چاہے کالم نگار ہو کوئی یا کوئی مقرر ہو، پوری دنیا میں خوبصورت تحریر کے لیے 3 چیزیں درکار ہیں مریم. یہ جو لکھتے ہیں نا کہ بڑی پرچکو زبان ہے بھی بازاری سی، مثلا وہ کیا ہے؟ یہ جوان رانا، وہ کیڑا جوان رانا ہے؟ کیا خوبصورت نوجوان، ربع صدی، وہ مہارت صداق ہے 25 سال. یہ ڈکشن پڑھے لکھے لوگوں کا نہیں ہے. پوری دنیا میں ایک سٹینڈرڈ وہ کیا ہے؟ خوبصورت تحریر میں کیا ہوتا ہے؟ 3 چیزیں، تحریر میں بھی تقریر میں بھی: سادگی، برجستگی یعنی اسپونٹینٹی، سمپلسٹی، اور اوریجنلٹی. بات اوریجنل ہو، سادہ ہو. سادگی، اوریجنلٹی، اس میں کوئی مطلب نیا پن ہو. ٹھیک. اور اسپونٹینٹی، بے ساختہ. جنہیں لگے کہ الف نام بے بکری تو پتہ نہیں انار بے بکری کر کے آیا. تو یہ نہیں، مریم کو نہیں زیب دیتا. چاچا جی پرانی وجہ تو میری طرح بندے نے، وہ آنی آنی آنکھ تو فلانا، آنی ہاتھ پتہ نہیں ٹیڑھی آنکھ تو سیدھی انگلیوں سے گھی تو دودھ کا دودھ، پانی کا پانی، اور دودھ بھی پانی. ناظرین، پڑھے لکھے لوگوں کو ایسی باتیں زیب نہیں دیتی. خاص کر چیف منسٹر مریم نواز سے ایسی چیزیں توقع نہیں کی جا سکتی. حسن نصار صاحب کا کہنا ہے کہ مریم نواز شاید اپنے چاچا شہباز شریف سے بہت انسپائرڈ ہیں. انہیں ذرا سوچ کے تقریر کرنی چاہیے، کیونکہ وہ نئے زمانے میں ہیں. پہلے یہ سب چل جاتا تھا، لیکن اب یہ سب کچھ نہیں چلتا. اور ناظرین، دوسری طرف بہت ہی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے. ایبٹ آباد میں ایک ماں نے اپنے 3 بچوں کو ذبح کرنے کی کوشش کی اور اپنی جان لینے کی بھی کوشش کی. بتایا جاتا ہے کہ وہ شدید ڈپریشن کا شکار ہیں، جس کی وجہ سے انہوں نے حرکت کرنے کی کوشش کی. پاکستان کے حالات اتنے خراب ہو چکے ہیں کہ جس ماں کے پاؤں تلے جنت کہا جاتا تھا، وہ اس حد تک پہنچ چکی ہیں. پر ہماری ایلیٹ کلاس کی عیاشیاں ختم ہونے کو نہیں آ رہی. آئیے سنتے ہیں حسن نصار نے اس پہ کیا کمنٹ کیا. ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولے گا. چینل کو سبسکرائب کر دیجیے فار مور اپڈیٹس. تھینک یو. یہ معصومہ ہے، یہ معصومہ ہے. یہ تو بے ضرر بکری. اچھا، قتل ہو گئے ہیں بائی دا وے 2 یا 3. کس پہ؟ بکری پہ. جی. حسن صاحب کہ نارووال میں بکری چوری کا الزام لگایا، فائرنگ کی اور 3 افراد ہاں اچھا ہاں. تو بیٹا یہ دونوں خبریں آپ کلپ کرو. یہ دونوں خبریں سکی بہنیں ہیں. اور ماں 3 بچے. پنجابی کا محاورہ ہے صدیوں پرانا، پیو لکھی کروڑی کو جنا، ماں پٹیارن بھی چنگی. ماں پٹیارن بھی ہو نا، وہ نہیں دگا دیتی. ممتا پیروں کے نیچے جنتی، ایویں کڑے نے سی، ایویں سنی جانے ہیں. جب ماں یہاں پہنچ گئی ہوگی، ابھی تو میں نے بتایا گھروں میں آگ لگی ہوئی ہے، ٹینشن ضرور پہ ہیں. عام آدمی کی آمدنی اور گھر کے اخراجات میں لاکھوں میل کا فاصلہ ہے، اور اس کے پاس کوئی سواری نہیں ہے. سواری ہے تو اس میں پیٹرول نہیں ہے. یہ خلیج ہے. نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ بس کس پہ چلتا ہے؟ جس طرح ان کی اپنی عیاشیاں ویسی کی ویسی ہیں. بس چلتا ہے عوام پہ. شوہر بیچارہ جو ہے وہ گھر کے اخراجات نہیں پورے کر سکتا. ماں بچوں کو بلکتا دیکھتی ہے، وہ فلانا ٹمکانا، وہ نیم پاگل ہو جاتے ہیں. افلاس سے میں نے کہا تھا کل بھی، یا شاید پہلے کبھی، حضور نے افلاس سے پناہ مانگی ہے. یہ شرک تک لے جاتی. میں سوچتا ہوں ہمارے ملک، ہمارے بزرگوں نے جو خواب دیکھا، اس کی تعبیر